अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामे हेत बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रो आख नजर चन खास खबरन पे शुमाली कशर हंदिस वानिगाम पटनस मज फोर्सेज एहलकारन तो मिलिटेंटन दरमियान झड़प दौरान आख मिलिटेंट फोत 3 फोर्सेज एहलकार जख्मी हथियार बरामद पुलिस JVC अस्पताल श्रीनगर में नवजोद बच सुन मौत लवाकिनों तरफ एहतजाज डॉक्टरन पर लापरवाही हुंद इल्जाम छानपुर श्रीनगर में जवान जनी हुंद घरस में अचानक मौत लवाकिनों तरफ वरियन पे कत्लुक इल्जाम साफ शफाफ तहकीकात करने लूको मांग नाज़रीन पेश खबरन हुंद तफसील शुमाली कशीर हंदिस वानिगाम पटनस में तम सात फोर्सेज एहलकारन तो मिलिटेंटन दरमियान झड़प सपजम ये फोर्सेज एहलकारों तरफ इलाको घेर कर आव वन फौज CRPF तो SOG एहलकारों तरफ मुसद्दिक इतला मिलनस पे रज दौरान वानिगाम बाला इलाको घेर कर आमुत यथ दौरान आज सुबह इलाकस मज मौजूद मिलिटेंटन तो फोर्सेज एहलकारन दरमियान गोलियन हुंद तबादुल सपुद गोलियन हुंद तबादुल ये दोपहर ब्रुह अंद वो तब गोलियन हंदिस तबादुलस मज मिलिटेंट फौत सपदमुत ये जन पुलिस तरफ वन आव गोलियन हंदिस तबादुलस मज 2 फौजी एहलकार तो पुलिस एहलकार जख्मी सपदनस अलावा शुकारस मज मौजूद खून तो फौत सपदमुत पुलिस तरफ हथियार बरामद करने दाव करना आमुत देखिए आज सुबह वानिगाम इलाके में ये इनकाउंटर हुआ और मुसद्दिका इत्तला मिलने के बाद वहाँ पे जॉइंट फोर्सेस पहुँची और वहाँ पे जो है इनकाउंटर स्टार्ट हुआ जबकि जो छुपा हुआ टेररिस्ट था उसने फोर्सेस पे फायरिंग की और इसमें एक टेररिस्ट जो है वो मारा गया है और हमारे आर्मी के 2 जवान और पुलिस का 1 जवान जो है वो जख्मी हो गए हैं और एक स्निफर डॉग जो है उसका लॉस हुआ है ऑपरेशन में और अभी तक इसकी पहचान नहीं हो पाई है और हमारे एफर्ट्स लगे हुए हैं कि उसकी रिकवरी वहाँ से हमारी एक AK-47 3 मैगजीन और 1 पाउच रिकवर हुआ है। इनकाउंटर खत्म हो चुका है। वादी मज हजरत शेखुल इस्लाम मौलाना मिर्जा अकमरुद्दीन बेग खान बदखशी रहमतुल्लाह अलैहि सालाना उर्स नहायत अकीदत एहतराम सान मनावना आव तत सप सारवी खोत बड़ तकरीब दरगाह अकमलिया हवल श्रीनगर में मुनक़द ये अकीदत मंदन हिंद बड़ी तादाद दरूद अज़कार चन मजलिसन मज शिरकत कर अत मौके पे ये इंतजामिया तरफ मुकम्मल इंतजाम करने आमत तत उलमा तरफ हजरतन हिंद रूहानी कमालात इस्लामी खदमात गशरन आमद در قلوب گر آت ظلم پیشانو قمر اسکر منصور دسیا छानपुर श्रीनगर में आज तम सात लोग दम पे सपदमित ये अकिस जवान जनि हुंद अचानक मौत सपुद वन महबूब नावच अकिस जनि हज लाश पुलिस मशकूक हालतस मज घरस में बरामद सपजम यम पे पुलिस तरफ मामलस हवाले केस दर्ज कर तहकीकात शुरू करना आव यपर लवाकिनों तरफ इल्जाम आयद करान वन आमुत वरवियों तरफ यह जन कत्ल करना आमुत तो कतिल ब्रोह कुन अन्न बापत गि मामलस हवाले साफ शफाफ तहकीकात अमल मज अन्न युन फोन 10:30 मेनिस हस्बैंडस मे तुल तमिस फोन तमिस बंद बटमल ना आब खोत तावनस मे तुल फोन मे क्या दो मे गो अम सुन हस्बैंड वन मे गो हार्टस खबर क्या मे छो न पाई क्या वल बह कर मुनीर अहमदस फोन ताम मे हूं गर कर ब्याक मुनीर अहमद कत मे मुनीर अहमदस दुकान दप च कर अमिस फोन दमस तुलस चल बह करस फोन ताम मे हस्बैंड कर फोन तो वो छोन मे क्या दोपन यह महबूबा गुजरे अमिस वन प्यार सान बहन असल ना महबूबा महबूबा वत अलग कमरस मज वन अहनस ये अमिस ना तर नस ना तत नस दो दग तम लगान अमिस मालिन
यह कत तमिस पृछान यह मजूर दुर्काक नचवस बड़स नचू कमिस कर वाल वाल अमिस फोन मज जो लल मत ला यह बे औलाद अगर अमिस औलाद तेल मा करो ना बे औलाद रोस्त न खानदार ना अमिस और तो न योर यह वनस ती वन यह बह वनस ती वन वन अत करो रुत तहकीकत यह गो आज गो अब सद खुद पगह बे सारे माज बेन JVC अस्पताल श्रीनगर में आज तम सात लूको तरफ डॉक्टरन खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे कर आमुत ये नवजायद बच सुंद मौत सपद नुंद्रेश कॉलोनी बेमिन श्रीनगर पे आमतो लूको तरफ वन आमुत से डॉक्टरन तो अमल लापरवाही किन इंसानी जू जाय सपदमुत तो यदि अमे हवाले मुतलिक डॉक्टरन सत कत कर कोशिश करना आई ताहम तमो तरफ गैर संजीदगी हूं मुजाहरे कर आमुत यपर अस्पताल जिम्मेदारों तरफ वन आमुत जो लूको तरफ आयद कर आमुत इल्जाम बेबुनियाद तो इन इल्जामन मन कह हकीकत बल्कि प्रेत सात डॉक्टर तो अमल की कोशिश रोजान इंसानी जू गुन त हालत में बचाव से बोल रहे हैं हमारा पेशेंट 3 दिन से एडमिट है। पेशेंट ने बोला था थर्सडे को मैं जाऊंगी 10 मिनट के लिए घर ये वनस ना गे डिलीवरी घर गे नॉर्मल डिलीवरी त्रो दह पे तमिस दूध अन्न 10 सासन दवा 5 नॉर्मल डिलीवरी ये कौन सा इंसाफ है नॉर्मल डिलीवरी ग 10 सासन यह नईस दवा पे थो फ्रिजस में चूर पे वोन सारे लोग अमिस दवा दोप लोगू ना तुम बेक सुन यह बेकिस पेशेंटस खतर अन्नौक दवा वन रात 12 बजे आई पेशेंटस हालत खराब करू तुम सर्जरी करू सर्जरी पेशेंटस वन सर्जरी जरूरत बहुत गसान साड़ पाई बच्चे हसा मूवमेंट कर कहें दोप यह पेन हंद वजह मूवमेंट कर कहें वन 3 बजे हसा करो 12 बजे हसा करो 5 बजे हसा करो ये मे वो दोपस करू प्राइवेट नीवन क्या वन प्राइवेट नीव 4 दह पे बच्चे नसब योर बोन वोथमुत वन तुम नीवन सा प्राइवेट कस प्राइवेट नीवन खत येड़ पे 4 बजे येड़ पे 2 डॉक्टर त्रो पान पत्थर दोपन ये गसन तथ गो हमारे पेशेंट के साथ इंसाफ करो। आज हमारे साथ हुआ कल दूसरे के साथ हो जाएगा। हमारे साथ इंसाफ करो, हमारे पेशेंट के साथ इंसाफ करो। अली मोहम्मद बेगना नुंद्रेश कॉलोनी पे बुझो 3 दह गई मानी लड़की ये एडमिट 3 दोन अगर अमिस टाइम अलाव गोमुत अगर डॉक्टर बहुत ड्राइवर मे पता गाड़ी कित पे चलान क्या कर अगर डॉक्टर सीनियर डॉक्टर कर गोड़ अमिस ऑपरेशन यमो कोर 3 दोन अमिस ऑपरेशन कहें खत अमिस येड़ पे मानी बच्चे खत येड़ पे। हमने एक प्रिलिमिनरी जो हमने इसको इन्वेस्टिगेट किया, हमने देखा एज पर मेडिकल एडवाइस सब कुछ नॉर्मली हुआ है, पेशेंट ट्रीट हुआ मैनेज हुआ है जैसे एज पर मेडिकल एडवाइस होना था, मॉनिटरिंग ठीक से हुई है, पेशेंट हैज बीन टेकन फॉर नॉर्मल डिलीवरी के लिए लिया गया है। फिर जब बच्चा पैदा हुआ है उसका स्कोर लो है, पेशेंट को रेफर किया गया है ऊपर हमारा जो नियोनेटोलॉजी केयर है वहां पे, तो वहां पे उसकी डेथ हुई है। तो टेकिंग सोमोटो कॉग्निसेंस इसका लेके ना हमारे पास ना तो अभी तक अटेंडेंट्स आए हैं ना तो हमने, मगर टेकिंग इट्स कॉग्निसेंस विल इन्वेस्टिगेट द मैटर, विल सी क्या मसला है क्या है। वैसे हमारे हिसाब से अभी तक जो हमने प्रिलिमिनरी किया उसके हिसाब से तो ठीक चल रहा है, डॉक्टर्स ने भी मैनेजमेंट ठीक की है, कोई भी अपनी तरफ से ये नहीं, हॉस्पिटल कभी नहीं चाहेगा कि कुछ गलत हो जाए पेशेंट के साथ। सो वी हैव डॉक्टर्स हैव ट्राइड देयर बेस्ट बट वी विल इन्वेस्टिगेट। नहीं देखिए दोनों चीजें पॉसिबल नहीं है। पहली बात प्राइवेट हॉस्पिटल तो हम यहाँ से भेज नहीं सकते, इन केस हमको वैसा कुछ लगे हम अपना इंस्टीट्यूट है सवरा वहां रेफर कर सकते, वो तो पॉसिबल नहीं है। तो नेचुरली दिस इज एब्सोल्युटली फॉल्स, आई डोंट थिंक दिस इज पॉसिबल। दूसरा है रिगार्डिंग पेट पे चढ़ना, वो तो पॉसिबल नहीं है ना, पेशेंट टेबल इतना ऊंचा होता है वहां उसके ऊपर कौन चढ़ेगा। अब इसमें पर एब्डोमेन देना होता है प्रेशर, वो नॉर्मल डिलीवरी में ऊपर से दे देते हैं थोड़ा प्रेशर, वो जो ऑर्डरली वहां पे होता है वो थोड़ा सा ऊपर से प्रेशर कर दे ताकि बच्चा नीचे आ जाए, वो नॉर्मल है, वो उसमें नहीं है, ऊपर चढ़ने का तो सवाल ही नहीं है। कश्मीर यूथ इलेक्ट्रिक कंट्रैक्टर्स एसोसिएशन तरफ आज श्रीनगर में एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत, यथ दौरान एहतजाज में शामिल ठेकेदार इंसाफ फराहम करने मंग करान। एहतजाज में शामिल ठेकेदारों तरफ वन आमुत कॉर्पोरेशन तरफ मुकामी ठेकेदार नजरअंदाज कर टेंडर तैयार करने
یم ستم احتجاج کرنس پہ مجبور سپد احتجاج میں شامل ٹھیکدرو طرف LG انتظامیہ منگ کرنا آمت زیادہ معاملس کن گئی زون دنین یت زن تمن بتن ول مشکل دور کرنے جی میں پریزیڈنٹ کشمیر یوتھ الیکٹریکل کنٹریکٹس ایسوسیشن کا ہوں. ہم یہاں پہ آئے, ہم وقتاً یہاں پہ آ رہے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے جو ہمارے اصلی مدعے جو ہیں وہ ابھی فی الحال پینڈنگ ہے, کیونکہ بہت ساری لائبلٹیز جو ہماری KPDCL کے پاس ہے, کشمیر پاور ڈیولپمنٹ کارپوریشن لمیٹڈ کے پاس ہے, وہ ابھی تک انہوں نے ریلیز نہیں کیے. جو ہمیں ایشورنس بھی ملا تھا ری آرگنائزیشن 2029 کے تحت, جو ہم نے 19 انہوں نے ایشور کیا تھا کہ وہ ہم اس کو ریلیز, ابھی تک انہوں نے جوں سے تو ان کی مطلب قانون میں جوں سے تو نہیں ہو رہی ہے اور نہ یہ سن پا رہے ہیں. لیکن پھر سے انہوں نے نیا برڈن جو ہم پہ دیا ہے کہ انہوں نے بڑے بڑے کنٹریکٹس نکالے ہیں, پروجیکٹس نکالے ہیں جو RDSS کے اسکیم کے نام سے جانی جاتی ہے, جس میں لوکل کوئی بھی کنٹریکٹر اس میں کوالیفائی نہیں کر سکتا ہے, کیونکہ وہ بڑے کنٹریکٹس ہیں. اس میں سارے آؤٹ سائڈر فرمز جو ہیں, اور بدقسمتی کی اور یہ المیہ کی بات یہ ہے کہ یہ ہمیں خالی مطلب 3,000-4,000 پہ جو اگر کوئی آئٹم دیتے ہیں, وہی یہ باہر کے کنٹریکٹر اس کو 20,000 میں دیتے ہیں وہی آئٹم. ہم یہ مؤدبانہ گزارش کرنا چاہتے ہیں LG ایڈمنسٹریشن سے, ہم یونین ہوم منسٹری سے بات کرنا چاہتے ہیں. ایک چیز ہو رہا ہے, اس میں جو ہائر اتھارٹی, ہائر باسز جو ہیں, جو مطلب ہائر لیولز پہ بیٹھے ہیں, وہ سائلنٹ پارٹنرز ہیں ان کمپنیوں کے, جن کو یہ ٹھیکے دینا چاہتے ہیں, وہ سائلنٹ پارٹنرز بیٹھے ہیں. اس کا پروف یہ بھی ہے کہ جو ریٹائر ہو گئے, وہ ریٹائر ہو کے ہی ان کمپنیوں میں چلے گئے, وہ پارٹنرشپ پہ کام کرتے ہیں. ہماری ڈیمانڈ ہے کہ یہ جو RDSS اسکیم ہے اس کو ریووک کیا جائے, تاکہ ہم فی الحال جو ٹینڈرنگ پروسیس کی جو ابھی چل رہی ہے, تاکہ ہم بھی نئے سے اس کی ٹینڈرنگ ہو, تاکہ ہم بھی لوکل SRO 33 امیدواروں طرف آج سرینگر پریس کالونی مز احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت, یتھ دوران احتجاج میں شامل امیدوار انصاف فراہم کرنے منگ کران. احتجاج میں شامل امیدواروں طرف ونہ آمد یدوی تم نوکری حاصل کرنے انتظار کران, تاہم سرکار طرف ات پالسی مز ترمیم کرنا آمت یم کن تم سڑکن پہ ینس مجبور سپد. احتجاج میں شامل امیدواروں طرف LG انتظامیہ منگ کرنا آمت زیادہ معاملس کن گئی زون دنین یت زن تمن من پودہ سپدمت تشویش دور کرنے. میرا نام شائق ہے, ہم SRO 43 کے کینڈیڈیٹس یہاں پر پریس کالونی میں پروٹیسٹ کر رہے ہیں. ہمارا جو مسئلہ ہے, ہمیں گورنمنٹ نے وعدہ کیا تھا کہ SRO 43 کے تحت آپ سب کو نوکری دی جائے گی, لیکن ہمیں پچھلے 5 سالوں سے گورنمنٹ نے پینڈنگ رکھا ہے GED میں ہماری فائل سے سب کی. اب پرسوں گورنمنٹ نے ایک پالیسی بنائی ہے, اس میں کہ ماڈیفائی کی ہے پالیسی, جو کہ وہ پالیسی سیدھے ہمارے خلاف ہے. ہم اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں, ہم اس پالیسی کو, کیونکہ ہم اس پالیسی میں کوئی آئے گا ہی نہیں. اس پالیسی میں ہم گورنمنٹ سے مانگ کرتے ہیں جو کہ ہمارے پینڈنگ کیس ہے کہ ان کو ریلیکسیشن دی جائے تاکہ ہمیں جاب ملے. ماڈیفیکیشن کیا کی گئی ہے؟ ماڈیفیکیشن کی گئی ہے کہ اس میں بولا گیا ہے کہ آپ کے گھر میں پراپرٹی کتنی وہ دیکھی جائے گی, گریجویٹی کتنی لی آپ لوگوں نے, کتنے پیسے ہیں ہمارے گھر میں, لیکن اس میں ہم کوئی بھی نہیں آئے گا. اگر ان کو نیو امینڈمنٹ کرنی تھی وہ ان کو نئی کیسز پہ کرنی تھی, لیکن ہمیں پرانے کیس پہ ان کو یہ امینڈمنٹ نہیں کرنا. PHE ڈیلیویجرز یونین طرف آز بڈگامس مز احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت, یتھ دوران احتجاج میں شامل ملازم انتظامیہ خلاف نعربازی کران. احتجاج میں شامل ڈیلیویج ملازموں طرف ون آمت زیدوی تم محکمس مز پن فرائض انجام دیوان, تاہم تہند مسئلہ انزراونس حوالہ کھانا قدم تلنا آمت یم کن تم سڑکن پہ بار بار مجبور سپدن. احتجاج میں شامل ملازموں طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت مسئلہ انزراونس حوالہ گھن قدم تلن ین, یت زن تمن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. آپ لوگ دیکھ رہے ہو کہ جموں کشمیر کی ہر گلی, ہر کوچے, ہر ڈویژن, ہر سب ڈویژن میں جو یہ پروٹیسٹ ہو رہے ہیں پچھلے 20 سالوں سے, یہ اس کا جو معاملہ ہے, یہ تو جموں کشمیر کے کیجول لیبروں کے ساتھ اتنی بڑی ناانصافی ہوئی ہے کہ اب سہ نہیں سکتے ہم. ہماری زندگی یہاں جو تھی وہ ختم ہو چکی ہے. ہم 18 سال ہماری ایج تھی, ہم اس ڈپارٹمنٹ میں آئے. آج ہم 30 سال 35 سال کی عمر کے ہوئے, مگر ہمارے ساتھ کوئی انصاف ہی نہیں مل رہا ہے. ہر جو سرکار جموں کشمیر میں آئی اس نے ہمارے ساتھ دھوکہ بازی کی. جہاں کوئی چیف منسٹر آ رہا تھا 1 مہینے میں صرف وعدے پہ وعدے, مگر وفا کسی نے نہیں کیا.
आज जो सरकार है, एलजी एडमिनिस्ट्रेशन है, इन्होंने भी वादे किए। प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने यहाँ पर श्रीनगर में आके ये बात स्टेज पे कही कि हम 61,000 डिलीवरीजरों के साथ इंसाफ करेंगे, एक तवारीखी फैसला करेंगे। हम मुतमईन हुए, हमने एक इतना बड़ा मैंडेट लेके हिंदुस्तान के वजीर आजम बन गए, ये हमारे साथ इंसाफ करेगा। मगर आज फिर एक बार हम मायूस हुए हैं जब एलजी एडमिनिस्ट्रेशन हमें आज भी सिर्फ वादे कर रहे हैं, वफा नहीं कर रही है। क्या वजह है? क्या दुनिया में सिर्फ जम्मू कश्मीर रहा है कि यहाँ के जो मजदूर है, यहाँ जो लेबर्स काम करे, जिन्होंने जमीनें दी है, जिन्होंने हमारी जिंदगियां दी है इस डिपार्टमेंट को चलाने के लिए, क्या इनके लिए जम्मू कश्मीर के पास कुछ नहीं है? नाजरीन, कशर खबरनाम जारी, एतन निमो आख तिजारती वक्फ।